अस्सलाम वालेकुम। चैनल 51 न्यूज़ के इलाकाई खबरों के साथ मैं हूँ इकरा हफीज। बनू में पशतूनख्वा मिली अवामी पार्टी जानी खेल की जानिब से शमूलती तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में 40 नौजवानों और मशरान ने पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी में शमूलियत इख्तियार की। मजीद जानते हैं फिदा मोहम्मद खान की इस रिपोर्ट में। गाँव हिंदी खेल में होने वाले शमूलियती प्रोग्राम में सूबाई सदर मोहम्मद अली, सूबाई सीनियर नायब सदर मीर कलाम, वजीर नायब सदर असगर और सूबाई डिप्टी सेक्रेटरी दीन मोहम्मद बाबड़ के अलावा अवाम उन्नास की कसीर तादाद ने शिरकत की। सूबाई रहनुमाओं ने नई शमूलियत करने वालों को पार्टी की टोपियां और हार पहनाए और उनसे हलफ लिया गया। बाद में तकरीब से अपनी अपनी तकारीर में मुकर्रीन का कहना था कि पूरा पश्तून बेल्ट और ख़ास कर जानी खेल लातादाद मसाइल का शिकार है, जिसमें सर फहरिस्त अमन व अमान का मसला है। उन्होंने कहा कि जब तक पश्तून मुत्तहिद नहीं होंगे उनके मसाइल का हल नामुमकिन है। उनका मजीद कहना था कि पश्तूनों के तमाम इलाके कुदरती वसाइल से मालामाल है, मगर इन पर उनका अपना इख्तियार नहीं है, जिसकी वजह से करोड़ों पश्तून रोज़गार के सिलसिले में दूसरे ममालिक के मुसाफिर हैं। उन्होंने मुतालबा किया कि जानी खेल में अमन व अमान की सूरत हाल को फिलफोर कंट्रोल किया जाए और यहाँ देर पा और पायदार अमन की बहाली को यकीनी बनाया जाए। पंजाब फूड अथॉरिटी का लाइशों से ऑयल बनाने वाले माफिया के खिलाफ रावलपिंडी में बड़ा ऑपरेशन। फूड सेफ्टी टीम की बरवक्त कार्रवाई से 3000 किलो मजरे सेहत घी मौके पर तल्फ कर दिया। पंजाब फूड अथॉरिटी हुकाम के मुताबिक अबाने सर सैयद ढोक दिलाल में चर्बी से घी बनाने वाला यूनिट रंगे हाथों पकड़ा गया। चर्बी और लाइशों से तैयार ऑयल में मजरे सेहत केमिकल्स की आमेजिश पाई गई थी। मजरे सेहत घी को मारूफ ब्रांड्स की पैकिंग में सप्लाई किया जाना था। फैक्ट्री में चर्बी से तैयार ऑयल की सप्लाई के लिए बायो डीजल कंपनी से मुआहदा का रिकॉर्ड मौजूद नहीं था। जालसाजी पर गोदाम मालिक के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया गया है। बरामद किए गए मजरे सेहत घी को रावलपिंडी वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की डंपिंग साइट पर तल्फ किया गया है। डीजी फूड अथॉरिटी के मुताबिक चर्बी और अंदरियों को पिघलाकर ऑयल बनाने पर पंजाब भर में पाबंदी आयद है। चर्बी और अलाइशों से निकाला ऑयल इंसानी सेहत के लिए इंतहाई मजरे सेहत है। मुरीदके में बदुपली निजामपुरा मोटरसाइकिल ईंटों वाली ट्रॉली के नीचे आ गई। हादसा में 2 अफराद जहां बहक और 1 जख्मी। मोटरसाइकिल गोबर से स्लिप होकर ईंटों वाली ट्रॉली के नीचे आ गई। इत्तला मौसूल होते ही रेस्क्यू कंट्रोल ने फौरन इमरजेंसी गाड़ी रवाना की। रेस्क्यू 1122 की इमदादी टीम ने जख्मी शख्स निसार वल्द यार अली खान 40 साल को फर्स्ट एड फराहम करने के बाद अस्पताल शिफ्ट कर दिया। रेस्क्यू 1122 की इमदादी टीम ने जाँ बहक अफराद की लाशों को पुलिस के हवाले कर दिया। कोयटा में आदिल राजा के खिलाफ सिविल सोसाइटी और यूथ ने प्रेस क्लब के सामने एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने आदिल राजा के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। मीडिया से बात करते हुए कहा कि आदिल राजा मुल्क से बाहर बैठकर भारतीय एजेंसी रॉ के मिशन पर अमल पैरा है। मुजाहिरीन के एहतजाज का मकसद यह है कि पूरी कौम पाक आर्मी के साथ शाना बशाना है। गद्दार भारतीय एजेंट आदिल राजा के खिलाफ इस एहतजाज में बड़ी तादाद में अफराद ने शिरकत की और पाकिस्तान के गद्दार आदिल राजा का पुतला नजर आतिश किया गया। सबसे पहले आप सब मीडिया हजरात की आमद का बहुत शुक्रिया। आज हम बलूचिस्तान की बेटियां, बलूचिस्तान के बेटे, आज हम सब यहाँ इकट्ठा हैं और बलूचिस्तान से, क्वेटा से हम आदिल राजा का पुतला जलाने जा रहे हैं, क्योंकि हम सबको, आप सबके इल्म में है कि आदिल राजा इंडिया के एजेंट हैं और आदिल राजा बदनवानी के केस में मुल्क से फरार हैं। लंदन में वो बैठकर हमारी मुल्क की सिक्योरिटी फोर्सेस, खुफिया इदारे हमारी अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ जहर अफशानी कर रहे हैं और आदिल राजा का मकसद दुश्मन के अज़ाइम अपने प्रोपेगेंडा के थ्रू मुल्क में हासिल करना, अवाम को अफवाज पाकिस्तान और इदारों के खिलाफ उकसाना कि अवाम को उकसा कर मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल किया जाए। और हम आदिल राजा का पुतला जलाने जा रहे हैं ताकि आदिल राजा को ये समझ आए और आदिल राजा बाज आ जाए इन हरकतों से। ये सब नहीं चलना। पाकिस्तान की अवाम शऊर याफ्ता अवाम है जो इन हरबों से, इन हथकंडों से हरगिज दुश्मन के मकसद पे, दुश्मन के अज़ाइम के रास्तों पे नहीं चलेगी। बाज आ जाए अपनी हरकतों से, वरना हम बलूचिस्तान की बेटियां, पाकिस्तान की बेटियां, इस मुल्क के बेटे, हम हर उस शख्स को मुंह तोड़ जवाब देना जानते हैं। चित्राल और पड़ोसी इजला में पहाड़ों पर सदियों पुराने ग्लेशियर यानी बर्फानी तोदे पड़े हैं, जो गर्मी के मौसम में ग्लोबल वार्मिंग की वजह से अक्सर फटकर सैलाब का बाइस बनता है, जिससे बड़े पैमाने पर तबाही मचती है। इन इलाकों में हिफाजती दीवारें तामीर किए गए ताकि आने वाले वक्तों में इन्हें मजीद तबाही से बचाया जा सके। तफसील गुल हमाद फारूकी की इस रिपोर्ट में। चित्राल और पड़ोसी अजला में पहाड़ों की चोटियों पर सदियों पुराने ग्लेशियर्स यानी बर्फानी तोदे ग्लोबल वार्मिंग, आलमी हिद्दत की वजह से गर्मियों की मौसम में पट जाते हैं। इन ग्लेशियर के पटने से इन इलाकों में ग्लोफ इवेंट यानी बगैर किसी बारिश की अचानक सैलाब आता है, जो बड़े पैमाने पर तबाही का बायस बनते हैं, जिससे उनके नुकसान का किसी हद तक तलाफी हुई है। ज़ेर नज़र जो नहर और
راستہ جی بیبل راستہ جو نظر آ رہا ہے یہ لدر گاؤں اور بگلاندہ گاؤں کے لیے بنایا ہوا ہے. یہ تقریباً 150 گھرانے اس سے استفادہ کرتے ہیں. ان پہاڑی اور سیاحتی علاقوں میں رہنے والے لوگوں کو سیلاب کی پیشگی اطلاع دینے کے لیے گلوف 2 کے تحت مختلف مقامات پر ارلی وارننگ سسٹم بھی محکمہ موسمیات کے اشتراک سے لگائے گئے تاکہ سیلاب کی صورت میں لوگ بر وقت اپنی جان اور مال کو سیلاب کی تباہ کاری سے بچا سکے. تو اب انشاءاللہ یہ پروٹیکشن وال سے ایسا ہوگا کہ وہ لوگ پھر آئیں گے اپنی زمین ہوار کر کے پھر اپنے لیے گھر بنائیں گے. ورنہ ہمارا امید ختم ہو گئے تھے اس جگہ سے لوگوں کا کہ یار یہاں تو گھر بناؤ ہر تیسرے سال سیلاب آتے ہیں اور ختم ہوتے ہیں. گلاف 2 پروجیکٹ کے تعاون سے ابھی یہ پروٹیکشن وال بن رہے ہیں. ان سے یہ لوگ پھر سے آباد ہوں گے اور اپنے وہی کھیت بھی بنائیں گے اور گھر بھی بنائیں گے. $36 ملین کی لاگت سے تعمیر ہونے والے ان حفاظتی دیواروں وغیرہ سے امید کی جاتی ہے کہ آنے والے وقتوں میں یہ لوگ کافی حد تک نقصان سے بچ سکیں گے اور نقل مکانی کرنے پر مجبور نہیں ہوں گے. UNDP کے فنڈ سے گلوب 2 پروجیکٹ کے تحت ان حسین علاقوں میں جو حفاظتی دیوار بنائے گئے اور جو اریگیشن چینل دوبارہ تعمیر ہو گئے، امید ہے کہ ان لوگوں کی دکھوں کا کچھ مداوع ہوگا اور آنے والے وقتوں میں یہ حسین علاقے سیلاب کی تباہ کاری سے بچ سکیں گے. کی چینل 51 نیوز چترال. بل کی عدم ادائیگی کا مسئلہ یا پھر کچھ اور. RHC اروتی اسپتال اور رہائشی کالونی میں لوگ پینے کے پانی کو ترس گئے. اسپتال کے مریضوں اور رہائشی کالونی کے لوگوں کو گزشتہ 4 روز سے پینے کے پانی کی سپلائی بند. بل کی ادائیگی کا مسئلہ یا پھر کچھ اور. 4 روز گزرنے کے باوجود انتظامیہ کے کانوں پر جوں تک نہ ریگی. مریضوں اور اسپتال کے رہائشیوں کا ڈپٹی کمشنر اعلیٰ افسران سے نوٹس لینے کا مطالبہ. مریضوں اور رہائشیوں کو پینے کے پانی کے لیے واٹر پمپ کی فوری بحال کیا جائے. بنو میں افواج پاکستان اور ملک کی سلامتی کے خلاف زہریلا پروپیگنڈا کرنے والے عادل راجہ کے خلاف اور افواج پاکستان اور دیگر ملکی اداروں کے حق میں پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. مظاہرین نے عادل راجہ کا پتلا جلا کر شدید نعرے بازی کی. خطاب میں ڈاکٹر عبدالرؤف قریشی، ملک قاسم احمد پرنسپل، ذوالفقار کا کہنا تھا کہ ملک دشمن عناصر اور پاکستان مخالف قوتوں کا اعلیٰ کارگردار وطن عادل راجہ کو انٹرپول کے ذریعے گرفتار کر کے پاکستان لایا جائے. ان کے مطابق عادل راجہ نامی غدار عوام میں پاکستانی فورسز کے خلاف شتال انگیزی پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے، جو ہم کسی صورت ایسا نہیں ہونے دیں گے، کیونکہ ملک میں سیکیورٹی فورسز کی بڑی قربانیوں کے بعد امن و امان کی فضا قائم ہو چکی ہے، جو دشمن قوتوں کو ہضم نہیں ہو رہا. ان کا مزید کہنا تھا کہ دشمن قوتوں نے عادل راجہ کی صورت میں جو غدار پال رکھے ہیں ان کو نشان عبرت بنانا اب وقت کی ضرورت ہے. پیر محل میں RHC 330 گاف بے میں پہلا خواج بخش 2 روزہ فری آئی کیمپ کا آغاز کیا گیا، جس میں 495 مریضوں کو چیک کیا گیا. پیر محل کے نواحی گاؤں RHC 330 گاف بے میں لگایا گیا خواج بخش فری آئی کیمپ کے چیف آرگنائزر محمد ظفر اقبال اور علیم احمد ریاض اور محمد عاقبید. اس کے علاوہ ڈاکٹر صاحبان نے بھی کثیر تعداد میں حصہ لیا. آنکھوں کے متعلقہ ٹوٹل 495 مریضوں کا معائنہ کیا، 250 مریضوں کو موقع پر فری ادویات بھی دی اور 245 مریضوں کو آپریشن کے لیے منتخب کیا گیا. ان تمام مریضوں کے آپریشن کے مکمل اخراجات خواج بخش کیمپ میں فری کیا گیا. غیر قانونی مقیم افراد کے انخلاء کے لیے جامشور پولیس متحرک ہو گئی. سائٹ کوٹری میں قائم افغان بستی سے 15 سے زائد غیر قانونی مقیم افراد گرفتار افغانی کئی سالوں سے غیر قانونی طور پر سائٹ افغان بستی میں رہائش پذیر تھے. کارروائی ہوم ڈپارٹمنٹ سندھ کے حکم اور بھیجی گئی لسٹ کے مطابق کی جا رہی ہے. غیر قانونی طور پر رہائش پذیر غیر ملکیوں کے خلاف مزید کارروائیاں کی جائیں گی. مزید غیر قانونی مقیم افراد کی تلاش کرتے ہوئے ان کے انخلاء کے لیے اقدامات کیے جائیں گے. اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیں چینل 51 نیوز.